आपका शुभ नाम? मेरा शुभ नाम बेपी शर्मा। शर्मा जी, आपने मुझे अचानक कहा कि आप जम्मू कश्मीर से हो और आप थोड़ा सा चौंक पड़े थे, और उसमें मुझे आप बता दीजिए कि आप क्यों चौंक पड़े थे? वहाँ के लोग अब अच्छे नहीं लगे, क्योंकि बहुत पता नहीं क्या क्या लोग तंग करते हैं, परेशान करते हैं। कोई माता के मंदिर जाता है, उसको सही रास्ता नहीं बताते हैं लोग, कहते भगो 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 यहाँ से। आपको क्यों ऐसा लग रहा है कि मतलब क्या पता क्यों लग रहा है? आपको ऐसा क्यों लग रहा है? हमारे साथ जैसा बर्ताव हुआ हमने बता दिया आपको। भैया जी, मैं ये कह रहा हूँ, मैं आपसे नाराज नहीं हूँ। मैं यही हमारी जो ये वीडियोस है, ये मैं चाहता हूँ कि पूरी जनता देखे। आपका अगर दिल में कोई शिकवा है और आप अपना शिकवा, अपना गम, अपना दुख दिल से निकाल रहे हो, हमें बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैं जम्मू कश्मीर स्टेट से रहने वाला हूँ और आप मेरे साथ, मैं भी कश्मीर का हूँ और हम आपस में भाई भाई बात कर रहे हैं। और आप मुझे बता दीजिए, हमने ये नहीं बोला आप अलग हो, सब भाई भाई हैं यहाँ पे। देखिए, मेरा जो ये मिशन है, जो मैं मतलब हम अगर कहीं पर भी आपस में बिखर गए, अल्ताफ, आपका ये अल्ताफ भाई, हम चाहते हैं कि हम आपस में जुड़ जाएं। अगर हम कहते हैं कि कश्मीर में टेररिज्म है, हम कहते हैं कि कश्मीर में टेररिज्म क्यों है? मैं खुद कश्मीर में टेररिज्म से तंग आया हूँ। मेरे माँ बाप ये नहीं चाहते थे कि उनका ये बेटा, जवान बेटा, कश्मीर से बाहर रहे। हम आपस में गद्दारी है ना, हमारे में आपस में गद्दारी है। वो किस तरह से? आप वही तो बात, गद्दारी है। हमें कोई 10 रुपए में तुम्हें खरीद रहेगी, आपस में हमारे में गद्दारी है। हमें कोई 20 रुपए दे रहा है, तो 20 रुपए यहाँ लेके आम आदमी को मर्डर कर देगा। ओह, वेरी गुड। आप जो मतलब जो क्वेश्चन आपसे सुनना चाहता था भैया, मेरी एक बात सुनो। आपका ये जो अल्ताफ भाई आपके सामने है, ये आपको ही पता नहीं, ये हिंदुस्तान की जनता को ही पता नहीं, पूरी वर्ल्ड को पता है कि अल्ताफ जो आपके सामने पड़ा हुआ है। और मैं ऐसा आदमी हूँ कि जो 4,000 किलोमीटर आज तक पैदल चला और हमेशा ये कहता है कि मैं आपका भाई। 18 साल, जब इंसान को ये भी पता नहीं होता है कि एक बच्चे को कि वो क्या अच्छा है क्या बुरा है। मैं उस वक्त पाकिस्तान गया था, पाकिस्तान में ट्रेनिंग करके आया हूँ मैं, जिसको आप लोग उग्रवाद की ट्रेनिंग कहते हैं। मगर मैं आज आपको ये कह रहा हूँ कि ये अल्ताफ भाई जो पिछले 20 साल से इसी तरह पैदल चल रहा है और आपको ये कह रहा है कि प्रधानमंत्री जी जो हमारे हैं हिंदुस्तान के, मनमोहन सिंह जी, जो हमारे, उन्होंने अपने हर भाषण में ये कहा, चाहे कश्मीर में हो या चाहे हिंदुस्तान की कोई भी स्टेट हो, जितने भी लोग, जितने भी नौजवान उग्रवाद बन गए हैं, उग्रवाद में चले गए हैं, वो कौमी दायरे में आए, हम उनका देखभाल करेंगे। मगर मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आज टीवी, अखबारों में, वीडियो में, हर जगह पे अल्ताफ भाई, आज आपने भी मुझे जान लिया, अचानक यही बात हो गई थी, आहिस्ता आहिस्ता लोग जान रहे हैं। मगर मैं ये कह रहा हूँ, जब मीडिया और अखबार की वजह से ये बात सारी दुनिया जानती है कि अल्ताफ का अतीत क्या था, अल्ताफ आज क्या कर रहा है, तो आपको नहीं लगता है कि जहाँ पर प्रधानमंत्री जी ने जो प्रॉमिसेस किए, जो अपने भाषण वो कह रहे हैं कि ऐसे बच्चों को अमन के रास्ते में आना चाहिए, उन्होंने जिस तरह मुझे इनको इग्नोर किया, क्या आपको लगता है कि कश्मीर में जो बच्चे गुस्से में, नौजवान जो गुस्से में, जिनके पास एजुकेशन भी है, टैलेंटेड भी है, मगर फिर भी उनको इग्नोर किया जा रहा है, आपको लगता है कि इसकी वजह से, आपको लगता है कि वहाँ के जो नौजवान है, एक नौजवान, आप भी अभी नौजवान है, आपको थोड़ा अभी गुस्सा आया था या आपके थोड़ा मतलब, मैंने फिर भी सोचा नहीं, मैं इस भाई से जरूर बात करूंगा। मैं वही कह रहा हूँ, मैं आपका इसीलिए रुका कि मैंने सोचा कि मैं आपसे गले मिलूं, कि आपका अगर कोई दुख है, अगर कोई गुस्सा है। मगर मैं आपको जो ये सवाल अभी किया कि जो प्रॉमिसेस हो रहे हैं और वो पूरे नहीं हो रहे, इस अल्ताफ को जिस तरह इग्नोर किया गवर्नमेंट ने, आपको नहीं लगता है कि कल जो कश्मीर में नौजवान है, जो इस वक्त गलत रास्ते में चले हैं, आपको लगता है कि इन वादों की वजह से वो, आपको लगता है कि वो उनके अंदर मोहब्बत हो जाएगी? आपको लगता है कि वो जिस तरह आपका ये अल्ताफ भाई आपके साथ गले मिलने के लिए तैयार है, आपको लगता है कि जिन नौजवानों के साथ आपको गुस्सा है, आपको पता है कि मैं जब कश्मीर में होता हूँ, मेरे सामने मेरी माँ बहन के साथ किस तरह का उसूल, किस तरह का व्यवहार होता है कि मैं अगर कुछ में कुछ कहता हूँ तो मुझे गोली मार दी जाती है कि ये साला मतलब ये उग्रवादी था। अगर आप मुझे बता दो, आपको लगता है कि इस सिस्टम को चलते हुए आपको लगता है कि कहीं पर भी हम आपस में जनता है, हम पॉलिटिकल में नहीं है, आपको नहीं लगता है कि आपके और मेरे बीच में अगर कोई बिगाड़ करने वाला है तो वो कोई ऐसा आदमी है जिसको इससे अपना फायदा मिल रहा है? आप क्या कहें? एक इंसान के अंदर गलती होती है, मैं ये नहीं कर रहा, आपका गुस्सा जायज़ था, मैं इसीलिए रुक गया भैया, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो या कोई भी देश हो, हम सिर्फ यही चाहते हैं कि हम आपस में इंसानियत, कश्मीर को कहते हैं जन्नत का टुकड़ा, उसमें कोई शक है? आपको लगता है कि
ہمارے دیش میں یہ جنت کے ٹکڑے کے رہنے والے لوگوں کے ساتھ جس طرح غلط ہو رہا ہے شانتی ہو جائے گا ادھر؟ دیکھیے بھیا، میں آپ کو ایک بتاؤں گا، میں جب بمبئی سے یہاں پر پیدل چل رہا تھا، مجھے ایک آدمی نے کہا تھا، اپنے ہی دوست نے، اپنے ہی ہندوستان کے بھائی نے، کہ ایک چنا باڑ نہیں پھاڑ سکتا تھا۔ میں نے اس کو یہ بات بتائی کہ یہ الطاف بھائی جو آج سفید جھنڈا لے کے، سفید کپڑے پہن کے ہندوستان سے یہاں تک چل رہا ہے، اگر کل اسی نے آتنک کا راستہ اپنایا ہوتا اور ایک ہاتھ میں گن یا پستول لگائی ہوتی، کتنی باڑ میں پھاڑ سکتا تھا؟ ایک چھوٹی سی مثال، مگر میں نے گن نہیں اٹھائی، میں نے جھنڈا اٹھایا اور میں اچھائی کا باڑ مطلب بنانا چاہتا ہوں، پھاڑنا نہیں چاہتا ہوں، میں ایکتا کرنا چاہتا ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر دلی میں میری کوئی ہندو بہن ہے، اگر کوئی کرسچن بہن ہے، وہ میری بہن ہے، کیونکہ انسانیت کا دنیا میں سب سے بڑا دھرم ہے انسانیت۔ اور میں یہ کہوں گا کہ میں مسلمان ہوں، آپ ہندو ہو، کوئی کرسچن ہے، مگر ایشور نے ایک پینٹنگ بنائی تھی، اس نے اس پینٹنگ کو اس لیے جان دی تھی کہ میں ان لوگوں کو اس دنیا میں دیکھوں تاکہ آپس میں پیار محبت رہے۔ اب آپ اور میں، آپ کے دل میں من موٹاپا ہوا، آپ کے دل میں، ابھی آپ کو میں بتاؤں گا، ہم کرپشن پہ لڑ رہے ہیں، کرپشن پہ ہڑتالیں ہوتی ہیں، کرپشن پہ پروٹیسٹ ہوتے ہیں۔ میرے اندر ایسے غصہ نہیں آیا، نہ کوئی جاتی راج پہ آیا، ٹھیک ہے؟ بھگوان ایشور نے بھیجے ہیں دھرتی پہ، یہاں تو ہم نے بانٹے ہوئے ہیں سب نے، بھائی تو مونڈن ہو گیا، تو کرسچن ہو گیا، میں پنڈت ہو گیا، ایسے بانٹے ہوئے ہیں۔ بھیا آپ نے تو بالسوا کا نام سنا ہے؟ بالسوا کا نام سنا ہے؟ وہاں کے آپ کے جو ہمارے بھائی، چھوٹے چھوٹے بھائی بہن ہیں، آپ نے ان کو کبھی بے پردہ دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا ہوگا۔ آج شام کو یوٹیوب پہ الطاف بھائی کا ویڈیو دیکھ لینا اور دیکھ لینا کہ یہ کشمیر کا بندہ ان یہاں کے دلی کے بھائیوں بہنوں کے لیے کیا کرتا ہے۔ میں یہ نہیں دیکھا ہوں کہ میں کشمیری ہوں، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میں ایک انسان ہوں۔ آج اگر یہ الطاف بھائی آپ کے سامنے 5 روپے 10 روپے کے لیے ہاتھ پھیلا رہا ہے، کس لیے؟ یہ ایک انسانیت۔ میں دنیا میں اپنے آپ کو کشمیری نہیں، میں سب سے پہلے اپنے آپ کو ایک انسان سمجھتا ہوں۔ اور کشمیری لوگ جو آپ نے کبھی دیکھا، سوچا ہوگا کہ کشمیری لوگوں نے جب ان کے ماں باپ ان کو جنم دیتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں کہ بیٹا جا کے آپ اگرواد بنو اور 24 گھنٹے آپ موت کے سائے میں رہو۔ آپ کو لگتا ہے کوئی ماں باپ ایسا بچے کو کہے گا؟ کوئی کہے گا بھیا؟ مطلب یہ سمجھ لو کہ کشمیر جو جنت تھا، جب آپ لوگ وہاں پر آتے تھے، ہم آپ بھائیوں کے جب ہاتھ مطلب دھوتے تھے، ہم تب تک کھڑے رہتے تھے جب تک آپ کھانا ختم نہیں کریں۔ اتیتو دیوو بھوا جو ہندوستان میں مطلب کہا جاتا ہے، اگر آپ کو وہ ملے گا بھیا، وہ آپ کو اسی جنت کے ٹکڑے میں ملے گا جہاں پر آج وہ جل رہا ہے، جہاں پر وہاں کے ماں بہنوں کے، وہاں کے بچوں کو مطلب گھر میں بیٹھنے کو بھی ڈر لگتا ہے۔ تو یہی غصہ ہے، یہ غصہ بھیا۔ آپ یہ جو آپ کے سامنے الطاف بھائی جھنڈا لے کر گھوم رہا ہے، اور کتنے بجے ہیں؟ اور اس وقت کشمیر میں کوئی سڑک پہ آپ کو نہیں ملے گا، کیونکہ اس وقت کشمیر میں لوگوں کو کمروں میں بیٹھنا۔ اور آپ کی بہن، میری بہن یہاں پر اگر ونڈو پہ بیٹھتی ہے کوئی پرابلم نہیں ہے، مگر اگر کشمیر میں بیٹھتی ہے تو اس کو کیسے اشارے باہر سے دکھائے جاتے ہیں۔ اگر آپ بھی میری جگہ ہوں گے تو شاید آپ بھی اپنا غصہ بھول ہی دو گے۔ بھیا میں آپ کا ایک بھائی ہوں، آپ یقین کرو کہ میں آپ لوگوں سے محبت بانٹنے آیا ہوں اور آپ لوگوں سے محبت لینے آیا ہوں۔ اگر آپ کو کشمیری سے غصہ ہے، مگر اس سے پہلے اس پرابلم کو دیکھو کہ نہیں آپ بتاؤ دیکھیے میں کس لیے پوچھو ان سے بھی آپ بھیا آپ نہیں کشمیری، میں تو جیون ہوں۔ اچھا، اور ایکچولی میرا نام الطاف ہے، میں بمبئی سے ایک پد یاترا کر رہا ہوں۔ میں ابھی یہاں سے چل رہا تھا اور بھائیوں کے سامنے رک گیا کیونکہ میں غریب بچوں کے لیے چندہ جمع کر رہا ہوں۔ اور دوسری بات، میں جو ٹیررزم میں لوگ ہیں، میں ان کو ہندوستان کی حکومت ہو یا پاکستان کی حکومت ہو، ان کی مدد کی وجہ سے ان کو اس سے باہر نکالنا چاہتا ہوں، بلکہ ان کو مروانا نہیں چاہتا، کیونکہ میں یہی چاہتا ہوں کہ وہ بھی کسی کے بھائی بہن ہیں۔ اور یہی مطلب آپ کا، یہی مقصد لے کر آپ کا ایک بھائی الطاف بھائی نکلا ہے۔ اور میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مطلب جس طرح پہلے غلطیاں ہو گئی ہیں، ہم دھرم مذہب کو ایک آڑ بنا کے آپس میں لڑ بیٹھتے ہیں، انسانیت کا بھول جاتے ہیں۔ وہ مذہب کس کام کا عابد ہو؟ ہر مذہب، ہر دھرم یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ انسانیت
जो इंसान जिसमें इंसानियत ही नहीं हो, जिसमें इंसानियत ही नहीं हो, वो धर्म और मजहब को क्या समझेगा? कोई नहीं समझेगा ना। तो आज अगर मैं आप लोगों से गले मिलता हूँ तो एक भाईचारे से मिलता हूँ। तो भाईचारे होनी चाहिए ना। ये मैं आपने यहाँ पर टी शर्ट देखिए, इसमें हिंदुस्तान के तमाम भाइयों बहनों ने अपने पीस सिग्नेचर किए हैं, और मैं चाहता हूँ अगर आपके दिल में अमन शांति कोई और सिग्नेचर